हेलो व्यूवर, एम्मा ही और आपको आपके अपने चैनल टैरो रीडरेशन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूवर, इस वीडियो में हम आपको बुर्ज मेज़ान यानी कि बुर्ज लिब्रा के बारे में बताने जा रहे हैं कि बुर्ज मेज़ान से तल्लुक़ रखने वाले लोग किस पर्सनैलिटी के होते हैं, कैसी क्वालिटीज़ होती हैं इनकी। बुर्ज की डिटेल रीडिंग जो होती है वो हमें बता देती है कि इससे तल्लुक़ रखने वाले लोगों की पर्सनैलिटी कैसी है, क्वालिटीज़ कैसी हैं, कौन सी इनमें खूबियाँ हैं, कौन सी इनमें खामियाँ हैं। कुदरत ने कुछ बुरूज पर फजीलत दी हुई है, कुछ बुरूज की तल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं आम लोगों से ज़्यादा बेहतर होते हैं। तो व्यूअर, हम अभी आज जो बुर्ज लिब्रा है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये कि बुर्ज लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले मेल फीमेल जो हैं कौन सी क्वालिटीज़ रखते हैं, इनकी पर्सनैलिटी कैसी होती है। तो व्यूअर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी कीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। इसके अलावा व्यूअर, लिब्रा से रिलेटेड किसी पर्सन ने कोई क्वेश्चन पूछना हो, कोई अपनी प्रॉब्लम शेयर करनी हो, कोई अपने लिए रेमेडी पूछनी हो, तो हमें कमेंट में डेट ऑफ बर्थ के साथ क्वेश्चन भेजें, हम ट्राई करेंगे आपको आंसर करने की। तो व्यूअर, लिब्रा के बारे में शुरू में बात करते हैं। तो व्यूअर, अगर किसी ने बैलेंस सीखना हो, किसी ने बराबरी सीखनी हो, तो लिब्रा वालों से सीख सकते हैं, क्योंकि व्यूअर लिब्रा वालों के जो साइन है वो तराजू होता है। तराजू का काम ही बैलेंस करना होता है। तो ऐसे ही ये लोग जो होते हैं बहुत ही बैलेंस टाइप के होते हैं। ये माशरे में जो हैं बराबरी की नज़र से लोगों को देखते हैं, और ये चाहे फैमिली मेम्बर हों, चाहे आप ये सोसाइटी में हों, चाहे टीचर हों, ये दिल से चाहते हैं कि हर किसी को उसकी हकूक़ मिलें। रखने वाले लोग बहुत बैलेंस टाइप होते हैं। और व्यूअर, जो बंदा बैलेंस करना जानता है रिश्तों में, दोस्ती में, माशरे में, व्यूअर उस बंदे को लोग बहुत पसंद करते हैं। इस वजह से व्यूअर इनकी लीडरशिप क्वालिटी नुमायाँ हो जाती है, क्योंकि ये लोग जो होते हैं अच्छे फ़ैसले कर सकते हैं, अच्छी राय दे सकते हैं, अपने ज़्यादा ये लोगों को अहमियत देते हैं। इस वजह से इनमें लीडरशिप क्वालिटी होती है, लोगों को गाइड करने की ताकत होती है। ये अच्छा सलूक करते हैं लोगों से, उनकी प्रॉब्लम में हेल्प करते हैं, तो लोग इनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो देखने को मिलेगा कि लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले लोग चाहे फैमिली में हो, चाहे गली में हो, मोहल्ले में हो, चाहे किसी सोसाइटी में हो, चाहे पॉलिटिशियंस हों, बहुत ही नेम फेम के मालिक होंगे और बहुत सारे इनके चाहने वाले होंगे। ये होती है कि ये दिल से प्रॉब्लम समझते हैं लोगों की और उस पर अमल करने की कोशिश करते हैं, दुनिया से दुख तकलीफ़ कम करने की कोशिश करते हैं। अच्छे बुरे की तमीज़ करने की क्वालिटी हर किसी में होनी चाहिए, लेकिन लिब्रा लोगों में ये क्वालिटी कूट कर भरी होती है। व्यूअर, इनके सामने जो बंदा आता है या बंदी आती है, इनको पता लग जाता है कि किस नेचर का है, किस तरह के ये काम करता है, कैसे ये बिहेव करेगा, को बहुत अच्छी तरह से जजमेंट कर लेते हैं। लिब्रा वालों के अगर पेशेंट लेवल की, सब्र की बात की जाए, तो ये बहुत साबर शाकर लोग होते हैं। इनको अपने गुस्से को कंट्रोल करना आता है, तो पे जो है सब्र करना आता है। और व्यूअर, इनकी बहुत सारी जो है मुसीबतें लोगों की पैदा की होती हैं। इनके इर्द गिर्द के लोग जो होते हैं उनसे अक्सर जेलसी फील करते हैं, इस वजह से बहुत ही प्रॉब्लम में डाल देते हैं। लेकिन व्यूअर, कुदरत ने लिब्रा वालों को बहुत ही ख़ास ताकत दी होती है, एक सब्र की, दूसरे इस पे काबू करके इस प्रॉब्लम से निकलने की। और व्यूअर, लिब्रा वाले लोग जो होते हैं लोगों की जो है दिल से मदद करते हैं। इस वजह से अगर जब इनको प्रॉब्लम आती है, कोई मुश्किल आ जाती है, घर में हो, ऑफिस में हो, या कोई सियासी प्रॉब्लम हो, या कोई कानूनी प्रॉब्लम हो, तो लोगों के साथ साथ कुदरत इनकी मदद करती है। सारे लोगों की दुआएं इनके लिए होती हैं, जिनके लिए इन्होंने सच्चे दिल से मेहनत की होती है, जिनको प्रॉब्लम से निकाला होता है। इसी वजह से लोग जो हैं इनको ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। लिब्रा वाले लोग जो हैं लड़ाई झगड़े से दूर भागते हैं और बहुत ही दोस्ताना
رہنا پسند کرتے ہیں، لیکن پھر بھی اگر ان کا جھگڑا ہو جائے تو یہ اپنی عقل شعور سے باتوں سے اس کو کنونس کر لیتے ہیں، جھگڑے کو پرابلم کو ختم کر لیتے ہیں۔ لیبرا سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہوتے ہیں بہت ہی سوشل ٹائپ کے ہوتے ہیں، ان کے کام بھی سوشل ٹائپ کے ہوتے ہیں، اور یہ جب کسی کام میں آتے ہیں اس میں اپنی صلاحیتیں یوز کر کے بہت ہی نمایاں ہو جاتے ہیں، چاہے وہ ٹیچر ہو، چاہے پروفیسر ہو، چاہے وہ عام سا بندہ ہو، چاہے وہ شاپ کیپر ہو، چاہے اس کا چھوٹا موٹا کام ہو۔ ان کے خوش اخلاقی کی وجہ سے ان کے کلائنٹس بھی بڑھتے ہیں، دوستوں کی تعداد بھی بڑھتی ہے۔ قدرت نے لیبرا والوں میں سکس سینس رکھی ہوتی ہے، اس وجہ سے یہ لوگ بہت سارے معاملات کو وقت سے پہلے بھانپ لیتے ہیں اور اکثر اپنی منصوبہ بندی کر کے، اپنی پلاننگ کر کے اس مصیبت سے بچ جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسا بھی ہوتا ہے لیبرا والے کسی کے ساتھ خود چاہے بزنس کرنا چاہے تو اتنے کامیاب نہیں ہوتے، لیکن اگر یہ کسی کو پارٹنر بن جائیں، کسی کے ساتھ شیئر ہولڈر بن جائیں، کسی کے ساتھ مل کر بزنس کریں تو وہ بزنس بہت ترقی کرتا ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ لیبرا والوں کو اللہ تعالیٰ نے خاص جو ہے صلاحیتیں نوازی ہوتی ہیں، ان پہ خاص کرم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہوتی ہے۔ اس وجہ سے اگر ان کا پارٹنر مصیبت میں آ جائے یا کوئی لاس وغیرہ ہو تو لیبرا والوں کی وجہ سے، ان کی دعاؤں کی وجہ سے، ان کی محنت کی وجہ سے مصیبت سے بچ جاتے ہیں، لاس سے بچ جاتے ہیں۔ یہ پاور جو ہے ان کو قدرت سے ملی ہوئی ہے۔ لیبرا سے تعلق رکھنے والے چاہے میل ہوں یا فیمیل ہوں، ان کی لائف بہت ہی ٹف ٹائپ ہوتی ہے، یعنی کہ بہت ہی ان کو چیلنجز کا سامنا ہوتا ہے، مشکلات جو آئے دن ان کو گھیر لیتی ہیں، اور اکثر یہ اس کی وجہ بد نظری بھی ہوتی ہے اور جیلسی بھی ہوتی ہے۔ اگر پیسے کی بات کی جائے تو لیبرا والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے رزق کے دروازے بہت وسیع رکھے ہوتے ہیں، پیسہ ان کے لیے آنی جانی چیز ہوتی ہے۔ یہ کبھی بھی پیسے پہ ٹرسٹ نہیں کرتے، یہ انسانیت پہ یقین رکھتے ہیں، اپنی فیملی ممبرز کو اہمیت دیتے ہیں، اپنی اولاد کو اہمیت دیتے ہیں، اپنے دوستوں کو اہمیت دیتے ہیں۔ ان کی اسی کوالٹی کی وجہ سے لوگ ان سے بہت محبت کرتے ہیں۔ باقی جو ویکنیس ہوتی ہے ان کی فیملی ہوتی ہے، ان کی لورز ہوتے ہیں، ان کے فرینڈز ہوتے ہیں، یعنی کہ یہ اپنوں سے ہی بلیک میل ہوتے ہیں، اپنوں سے بہت زیادہ محبت کرنے کی وجہ سے اکثر ان کو بلیک میلنگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور اگر ان کی فیملی ان کو سپورٹ کرے تو یہ کسی وجہ سے کام نہیں ہوتے، ان کی ارننگ بہت اچھی کر سکتے ہیں، بزنس بہت اچھا کر سکتے ہیں، فیملی اچھی مینٹین کر سکتے ہیں، معاشرے میں ایک مقام حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اکثر لیبرا والوں کی فیلئر کی وجہ ہی ان کے اپنے ہوتے ہیں، ان کے ارد گرد کے لوگ ہوتے ہیں جن کی جو ایسی ٹینشن دیتے ہیں کہ ان کا دل ٹوٹ جاتا ہے۔ اس وجہ سے اکثر یہ بزنس میں ناکام ہوتے ہیں، اکثر یہ جو ہے اپنے فیوچر کو تباہ کرتے ہیں۔ اگر لیبرا لوگوں کی ہیلتھ کی بات کی جائے تو قدرت نے ان کو بہت ہی اچھی ہیلتھ سے نوازا ہوتا ہے، یہ بہت ہی کم بیمار ہوتے ہیں، اور لیبرا اگر دیکھا جائے تو بہت زیادہ بھی بیمار ہوتے ہیں، لیکن ان کی بیماری نیچر نہیں ہوتی ہے۔ قدرت نے ان کو اچھی صحت سے، اچھی باڈی سے، اچھی سوچ سے نوازا ہوتا ہے، لیکن یہ لوگ جو ہوتے ہیں محبت میں پڑھ کے، فیملی کی جو ہے کیئر میں پڑھ کے، دوستوں کی کیئر میں پڑھ کے خود کو جب اگنور کرنا شروع کرتے ہیں تب ان کو، جب یہ پرہیز نہیں کرتے، ٹینشن کی وجہ سے کھانا وقت پہ نہیں کھاتے، یا اگر فکر میں کوئی بات ان کو ہو جائے، کوئی ٹینشن آ جائے، اس کو بار بار ریپیٹ کرتے ہیں، سوتے نہیں، اس وجہ سے ان کو اکثر بیماریاں آن گھیرتی ہیں، اور اس وجہ سے بی پی کے شکار ہو جاتے ہیں، شوگر کے شکار ہو جاتے ہیں۔ اگر ویور یہ کیئر کرے تو یہ بیماریاں ریورس ہو سکتی ہیں، ادروائز بہت ہی کم لیبرا ہوتے ہیں جن کو کہ کبھی کوئی بیماری ہو، ویسے ان کی صحت جو ہے قدرت کی طرف سے ہی فٹ ہوتی ہے۔ دولت کی بات کی جائے تو یہ بہت ہی مٹیریلسٹک لوگ ہوتے ہیں، ان کو پیسے سے اتنا پیار نہیں ہوتا، لیکن ان کو معاشرے میں اپنی ریپوٹیشن کو اچھا رکھنا ہوتا ہے، اپنی ویل ڈریس
करते हैं, इनके ख्यालात बहुत अच्छे होते हैं। और अक्सर ये लोग जो हैं मटीरियल टाइप चीज़ों में बहुत ज़्यादा पैसे ज़ाया करते हैं। इसके साथ साथ जो है ये मेहमान नवाज भी बहुत हद से ज़्यादा होते हैं। लोगों की खिदमत करना इनके दिल में ही होता है, कुदरत की तरफ से ही ये बहुत ही काइंड टाइप के लोग होते हैं। चाहे गरीब हों, चाहे बहुत ही कमज़ोर हों, लेकिन जैसे जैसे इनका वक्त गुज़रता है कुदरत इनको पैसे से, दौलत से, स्टेटस से, घर से, गाड़ी से नवाजती जाती है। और ये आहिस्ता आहिस्ता से जो है अमीर होना शुरू हो जाते हैं और अपनी लाइफ को बहुत बेहतर हद तक कर लेते हैं। व्यूअर कुदरत ने बहुत सारी खूबियों के साथ एक ये भी खूबी इनमें रखी होती है कि ये दिल से जब कोई चीज़ मांगते हैं, विश करते हैं, कुदरत इनकी विश पूरी करती है। पूरी होने की खसूसियत के साथ साथ व्यूअर इनमें एक और भी चीज़ होती है, दरवेश टाइप के लोग होते हैं। और अक्सर लोग जब इनको तंग करते हैं या कोई इनको मुसीबत देते हैं, ये बहुत कम ही बद दुआ करते हैं, लेकिन व्यूअर इनकी दुआएं भी बड़ी जल्दी कबूल होती हैं, बद दुआएं भी उसी स्पीड से कबूल होती हैं। इसलिए व्यूअर किसी के भी अगर फैमिली में लिब्रा हैं या दोस्त हैं या व्यूअर आपके बॉस हैं या कलीग हैं, इनसे हमेशा अच्छे बिहेवियर में बात करनी चाहिए, अच्छे तरीके से इनको डील करना चाहिए और इनकी दुआ ही लेनी चाहिए, क्योंकि अक्सर ये बद दुआ देती हैं उसी टाइम लग जाती है। और व्यूअर अगर कुव्वते फ़ैसले की बात की जाए, कोई फ़ैसला लेना हो, कोई काम का डिसीजन लेना हो, इनके लिए बहुत मुश्किल होता है। अक्सर लिब्रा जो हैं वक्त पे फ़ैसले ना करने की वजह से काफ़ी हद तक नुकसान उठाते हैं। और व्यूअर ये इसी फ़ैसले ना करने की वजह से अक्सर लोग इनको सुस्त समझते हैं, इनको काम तलब समझते हैं, लेकिन व्यूअर ये बहुत सोच समझ के फिर ही कोई फ़ैसला लेती हैं। और इसकी वजह ये होती है कि ये किसी प्रॉब्लम में नहीं पड़ना चाहते, इस वजह से ये अक्सर फ़ैसले जो है डिले करते हैं और ये डिले करना इनके लिए मुश्किल बन जाता है। लिब्रा वाले यानी कि बुर्ज मिज़ान एक ऐसा बुर्ज है जिससे तलक रखने वाले मेल फीमेल को कुदरत ने बहुत सारी सलाहियतें दी होती हैं, अक्ल दी होती है, समझ दी होती है। इस वक्त इसलिए जब भी कोई ये गलती कर बैठते हैं तो फ़ौरन तस्लीम कर लेते हैं। लिब्रा से तलक रखने वाले लोग अव्वल तो झगड़े से बहुत भागते हैं, यानी कि लड़ाई झगड़ा इनको बिल्कुल नहीं पसंद, बहस करना इनको नहीं पसंद। लेकिन अगर कोई इन्हें लड़ाई झगड़े में फंसा ले तो ये डट के मुकाबला करते हैं। रिस्पेक्ट और इज़्ज़त की खातिर ये जान तक कुर्बान कर सकते हैं। अपनी फैमिली की केयर बहुत अच्छे से करते हैं, दोस्तों की केयर करते हैं। और भी भाई ये इस कदर खुश अखलाक लोग होते हैं कि ये साथ जुल्म भी कर जाए तो ये ज़ाती तौर पे माफ़ कर देते हैं। फिर यही इनकी जो गलती होती है कि बार बार दुश्मन को माफ़ करना अक्सर इनके आगे आ जाती है, यानी कि बुरे लोगों में और अच्छे लोगों में डिफरेंस करना इनके लिए काफ़ी मुश्किल होता है। ये सबको अपने हिसाब से देखने के कायल होते हैं, इस वजह से अक्सर ये लॉस उठाते हैं। प्यार मोहब्बत और अगर अज़वाजी लाइफ की बात की जाए तो व्यूअर ये एक मोहब्बत के कायल होते हैं, मेल हो या फीमेल। प्यार मोहब्बत करना इन्हें अच्छा लगता है, किसी को पसंद कर लेते हैं तो फॉर एवर पसंद करते हैं, सारी उम्र के लिए पसंद कर लेते हैं। और अगर इनकी शादी वहाँ ना हो तो कहीं और शादी हो जाती है, ये उसको मैनेज भी करते हैं, लेकिन पुरानी मोहब्बत को भुला नहीं पाते। मैरिड लाइफ बहुत ही स्ट्रॉन्ग चलती है। अक्सर लोग लिब्रा मेल हो या अगर फीमेल हो तो वो घर को जन्नत जैसा बना देती है। घर को रेनोवेट करना, अच्छे खाने बनाना, ये अच्छे ड्रेस पहनना, अच्छे से आओ भगत करना, इस तरह की लिब्रा से तलक रखने वाली फ़ीमेल्स होती हैं। और मेल जो होते हैं उनका रख रखाव बहुत होता है, दोस्तियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, वाक़फ़ियत बहुत ज़्यादा होती है और एक अच्छे माहौल पैदा करने की ट्राई करते हैं। और व्यूअर अगर ज़हानत की बात की जाए तो लिब्रा की ज़हानत को आम समझने की गलती कभी मत कीजिएगा। ये बहुत ही ज़हीन और जीनियस टाइप के लोग होते हैं। ये और बात है कि ये अक्सर जगह शो नहीं करते, ये बहुत ही हंसमुख होते हैं। माहौल में एक
خوشگوار سی کیفیت پیدا کرتے ہیں، یعنی کہ اگر ان کے پاس بیٹھے ہوں گے آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ ان کی باتوں سے متاثر ہوتے ہیں، یہ فنی بھی بہت ہوتے ہیں، مزے کی باتیں کرتے ہیں۔ اکثر لوگ لبرا سے تعلق رکھنے والے لوگ کہانیاں، لطیفے وغیرہ اس طرح کی محفل بنائے رکھتے ہیں، اس وجہ سے کہ لوگ جو ہیں غم سے، پریشانی سے، مشکلات سے گھرے ہوتے ہیں، جب ان کے پاس آتے ہیں یہ ٹرائی کرتے ہیں اپنے حساب سے کو چیئر اپ کرنے کی، ان کو پرابلم سے نکالنے کی، اور یہاں تک کہ یہ لوگوں کو پرابلم سے نکالنے کے لیے اپنی ذاتی پیسہ، ذاتی کوششیں بھی لگا دیتے ہیں۔ لیبرا لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو دھوکہ دینا آسان کام نہیں ہوتا، یہ خود ہی ڈھیل دیتے ہیں، اس وجہ سے دھوکہ کھاتے ہیں۔ ادروائز ان کو بیوقوف سمجھنا یا دھوکہ کر لینا، یہ جو ہے کوئی سمجھے کہ ان سے دھوکہ کر لینا ایزی ہے تو یہ اس کی بھول ہوگی۔ یہ پیار محبت میں دھوکہ کھاتے ہیں، فیملی سے دھوکہ کھاتے ہیں، اس وجہ سے کہ یہ ان کا احساس کر لیتے ہیں۔ اگر یہ احساس نہ کرے تو کوئی بھی ان کو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ اگر اسٹڈی کی بات کی جائے تو یہ موسٹلی جو ہیں لڑکیاں یا لڑکے لبرا سے تعلق رکھنے والے 50%، یہ جو دو ٹائپ کے ہوتے ہیں، 50% کو پڑھائی میں بہت انٹرسٹ ہوتا ہے، موسٹلی ڈاکٹر آپ کو اس فیلڈ میں ملیں گے، انجینئر ملیں گے، پھر اس کے بعد جو ہے پروفیسر ہوں گے، ڈاکٹر ہوں گے، ٹریڈ میں ہوں گے، اور دوسری ٹائپ کے لوگ جو ہوتے ہیں وہ کم اسٹڈی کو بہت کم اہمیت دیتے ہیں، اور یہ وجہ ہوتی ہے ان کی فیملی بیک گراؤنڈ کی، ان کی والدین کی، ان کے بہن بھائیوں کی ذمہ داریاں ان کے اوپر ہوتی ہیں، اس وجہ سے اسٹڈی کو چھوڑ کے ہنرمند بنتے ہیں۔ جو کم پڑھے لکھے لبرا ہیں وہ بھی کسی سے کام نہیں ہوتے، اکثر کام میں بہت ماہر ہوتے ہیں، بچپن سے ہی کام سیکھنا شروع کر دیتے ہیں، اور جیسے ہی جوانی تک پہنچتے ہیں ان کا اپنے کام میں، اپنی فیلڈ میں بہت زیادہ نیم ہوتا ہے۔ معاشرتی برائیوں میں بہت کم یہ لوگ انوالو ہوتے ہیں، اکثر لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنی محنت کے بلبوتے پہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، خود اعتمادی ان میں بہت زیادہ ہوتی ہے۔ بہت ہی کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بہت انتہائی پرابلم ہو تب وہ غیر روایتی طریقے سے انکم کماتے ہیں، ادروائز یہ لبرا والے لوگ جو ہوتے ہیں بہت محنتی ہوتے ہیں۔ اگر کسی طرح سے یہ کوئی بیڈ ہیبٹ میں پھنس جائیں، نشہ، چوری ڈکیتی، گیمبلنگ وغیرہ، تو یہ اس سے ممکن کوشش کرتے ہیں نکلنے کی اور کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد اگر ان کے بڑھاپے کی بات کی جائے تو بڑھاپا ان کا بہت شاندار گزرتا ہے، اور کچھ یہ حد سے زیادہ احتیاطیں کرتے ہیں، فیملی کو نصیحتیں کرتے ہیں، اور اس وجہ سے تھوڑی بہت ان میں کلیش پایا جاتا ہے، کیونکہ یہ بہت ویل وشر ہوتے ہیں اور ان کو فیوچر کی بہت سی باتیں نظر آ رہی ہوتی ہیں، اور ان کی سکس سینس ہوتی ہے، وجدان ہوتا ہے، پھر اس کے بعد ان کو سچے خواب آتے ہیں، اس وجہ سے یہ اپنی فیملی کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں، اپنے اولاد کا بھلا سوچتے ہیں، اپنی فیملی کو مضبوط رکھنا چاہتے ہیں، اور اکثر یہ ایکسٹرا کیئر کرتے ہیں۔ ان کی ایکسٹرا کیئر کرنے کی عادت کی وجہ سے اکثر لوگ الجھتے ہیں، بحث و مباحثہ بناتے ہیں، لیکن یہ وقت شو کرتا ہے کہ ان کی وہ بات جو ہوتی ہے سچ ثابت ہوتی ہے۔ تو اس لیے جس کے پیرنٹس ہیں، جس کی فیملی میں ہیں، دوست ہیں، اگر آپ کو یہ کوئی تنبیہ کریں، کوئی بات بتائیں تو آپ کو فار گارنٹی نہیں لینا چاہیے، بلکہ اسے سننا چاہیے، اور اس کے مطابق جو ہے اپنی حکمت عملی بنانی چاہیے، کیونکہ قدرت جو ہوتی ہے اکثر لبرا والوں کو گاہی دے دیتی ہے خواب کے ذریعے، سکس سینس کے ذریعے۔ جو لوگ ان کے کہنا میں آتے ہیں، ان کی بات سنتے ہیں، اولاد ہے، بہن بھائی ہیں، وہ اکثر بچ جاتے ہیں ان کی اس پاور کی وجہ سے۔ اگر لبرا سے ریلیٹڈ لوگ سیاست میں آئیں تو یہ لوگوں کی جان بن جاتے ہیں، لوگ ان کو بہت پسند کرتے ہیں، اس وجہ سے کہ یہ سچی کھری بات کرتے ہیں اور لیڈ کرتے ہیں۔ اس وجہ سے بھی اگر آپ نے بہت سارے پولیٹیشنز دیکھے ہوں گے جو لبرا سے تعلق رکھتے ہیں، مسلسل کامیابیوں کو چھوتے ہیں، بھی نمایاں کامیابیاں حاصل کرتے ہیں، لائف ان کی بہت اعلیٰ ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی باتیں ہیں، وہ ہم پارٹ 2 میں آپ کو بتائیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا کافی، ہمیں دے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔